इक्वेरियस रुक जाएं, बस एक लम्हे के लिए रुक जाएं। क्या आपने कभी महसूस किया है कि आप भाग रहे हैं मगर मंजिल करीब नहीं आ रही? क्या आप सबके लिए कुछ ना कुछ कर रहे हैं मगर आपका दिल खाली है? मई 2026 वो महीना है जो आपको ये सवाल सीधे आंखों में देखकर पूछेगा, और अगर आपने इस सवाल से मुंह मोड़ लिया तो मई आपको मोड़ने नहीं देगा। ये महीना आपकी जिंदगी का आईना है, देखना आपको होगा। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, और ये है इक्वेरियस मई 2026 की मुकम्मल माहाना पेशगोई। आज हम बात करेंगे रोजगार, पैसा, मोहब्बत, खानदान, घर, सेहत, सफ़र और वो फैसले जो आपकी पूरी ज़िंदगी बदल सकते हैं। यहाँ हम एस्ट्रोलॉजी को खौफ के लिए नहीं, बेहतर फैसलों के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो शुरू करते हैं। इक्वेरियस मई 2026 का एक ही मौजू है, घर की बुनियाद। वो बुनियाद जो आप दिखाते नहीं मगर जिस पर आपकी पूरी ज़िंदगी खड़ी है। आप बाहर से मजबूत नज़र आते हैं, लोग आपको देखते हैं और सोचते हैं ये इंसान बहुत मजबूत है, मगर कोई नहीं जानता कि अंदर एक थकन चल रही है, एक खामोश दर्द जिसे आपने बार बार दबाया है, एक घरेलू बात जिसे आपने टालते टालते इतना बड़ा कर लिया कि अब इससे डर लगता है। इक्वेरियस मई आपको वो बात करने पर मजबूर करेगा जो आपने सालों से दिल में बंद कर रखी है। मई का आगाज होता है एक ज़लज़ले से। यको मई के आसपास मुकम्मल चांद स्कॉर्पियो में बनेगा, और ये चांद इक्वेरियस के लिए रोजगार और इज्जत के घर को रोशन करेगा। यानी जो बात आपके काम के बारे में छुपी थी वो सामने आ सकती है। आपकी मेहनत, आपकी गलती, आपका मुकाम, सब कुछ इस वक्त रोशनी में आ सकता है। कोई अफसर, कोई बड़ा शख्स या कोई जिम्मेदारी अचानक सामने आ खड़ी हो सकती है। इक्वेरियस, ये वक्त घबराने का नहीं है, ये वक्त सीधे खड़े होने का है। जो काम आपके नाम से जुड़ा है इसे संजीदगी से लें, अपने अल्फाज संभालें, अपना लहजा रखें, क्योंकि इस वक्त लोग आपको सिर्फ सुनते नहीं देखते भी हैं। मगर याद रखें, बाहर की जिम्मेदारी तब आसान होती है जब अंदर का सुकून मजबूत हो। अगर घर में तूफान है तो काम में दिल नहीं लगता, अगर दिल में बेचैनी है तो फैसले भी गलत हो जाते हैं। 6 मई के आसपास प्लूटो इक्वेरियस में वापस हरकत शुरू करेगा, और ये वो लम्हा है जो बहुत कम लोग समझते हैं। प्लूटो जब वापस मुड़ता है तो वो आपको अपने अंदर की तरफ धकेलता है। वो पूछता है, तुमने कितने अरसे से अपने आप को धोखा दिया है? तुमने कितनी बार अपनी आवाज को दबाया है? तुमने कितनी बार दूसरों को खुश रखा और अपने दिल को खामोश कर दिया? इक्वेरियस, आपका जहन बहुत तेज है, आप हर चीज को समझ सकते हैं, आप मसाइल को दूर से देख लेते हैं, मगर अपने दिल की बात को आपने हमेशा एक मसला समझा है। आपने सोचा एहसास को समझना है, महसूस नहीं करना। मई में ये तरीका काम नहीं करेगा। इस महीने एहसासात को दबाने की बजाय इनकी बात सुननी होगी। अगर किसी ने आपको तकलीफ दी है तो इसे सिर्फ दलील से ख़त्म ना करें, इसे दिल से भी तस्लीम करें, क्योंकि जब दिल साफ़ होता है तो फैसला भी साफ़ होता है, और जब फैसला साफ़ हो तो ज़िंदगी भी साफ़ होती है। मई का सबसे अहम वक्त आ रहा है। 16 मई के आसपास नया चांद टॉरस में बनेगा, और ये चांद इक्वेरियस के लिए घर, खानदान, जड़ें और अंदरूनी सुकून का दरवाज़ा खोलेगा। ये वो वक्त है जब आप कुछ बदल सकते हैं, जब आप कुछ शुरू कर सकते हैं, जब वो बात जो दिल में अटकी है बाहर आ सकती है। कोई घरेलू फैसला सामने आ सकता है, कोई पुरानी बात वाज़ेह करनी पड़ सकती है, घर की तरतीब बदलने का ख्याल आ सकता है। मगर इक्वेरियस, असल सवाल ये नहीं कि आप कहाँ रहते हैं, असल सवाल ये है कि आपको सुकून कहाँ मिलता है। कौन सा माहौल आपको ताकत देता है और कौन सा माहौल आपको खामोशी से तोड़ रहा है। आप हमेशा मुस्तकबिल की बात करते हैं, मगर मई आपसे कहेगा पहले अपनी बुनियाद देखो, क्योंकि अगर बुनियाद कमज़ोर हो तो ऊंची इमारत भी हिलती है। अगर घर में सुकून ना हो तो बड़ी कामयाबी भी अधूरी लगती है। 16 मई के बाद
کوئی بات دل میں نہ رکھیں مگر بات کو لڑائی بھی نہ بنائیں، نرم لہجہ رکھیں، واضح بات کریں، اپنی حد بھی بتائیں۔ ایکویریس، مئی میں پیسہ گھر اور خاندان سے جڑا ہوگا، کسی گھریلو کام میں رقم لگ سکتی ہے، کوئی ضروری خرچ سامنے آ سکتا ہے۔ یہ خرچ غلط نہیں اگر یہ واقعی ضرورت پر ہو، مگر ایکویریس آپ کی ایک عادت ہے، جب آپ اندر سے تھکے ہوتے ہیں تو آپ باہر خرچ کرتے ہیں، جب دل بھاری ہو تو خریداری ہلکا کرتی ہے تھوڑی دیر کے لیے۔ اس مہینے یہ جذباتی خرچ آپ کے بجٹ کو ہلا سکتا ہے۔ مئی کا مالی اصول یاد رکھیں، ضرورت اور عادت میں فرق کریں، سکون اور فضول خرچی میں فرق کریں۔ ہر بڑی خریداری سے پہلے کم از کم ایک رات سو جائیں، صبح پھر سوچیں۔ اگر اگلے دن بھی ضروری لگے تو خریدیں، اگر نہ لگے تو جانے دیں۔ 16 مئی کے بعد بجٹ دوبارہ دیکھیں، غیر ضروری اخراجات کاٹیں اور اپنی مالی حد کو عزت دیں۔ 21 مئی کے بعد سن جمنائی میں آئے گا اور یہ ایکویریس کے لیے محبت، خوشی، تخلیق اور دل کی روشنی کا دروازہ کھولے گا۔ مہینے کے پہلے حصے کا بوجھ دوسرے حصے میں ہلکا ہو سکتا ہے۔ آپ کے اندر بات کرنے کا دل کرے گا، کسی سے ہنس کر بات کرنے کا دل کرے گا، کچھ نیا سوچنے کا دل کرے گا۔ اگر آپ کسی رشتے میں ہیں تو 21 مئی کا وقت صاف بات چیت کے لیے بہترین ہے۔ جو بات دل میں ہے اسے صرف سوچتے نہ رہیں، نرم انداز میں بیان کریں، کیونکہ ایکویریس آپ کبھی کبھی جذبات کو مذاق میں بدل دیتے ہیں۔ سامنے والے کو اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ آپ کیا محسوس کر رہے ہیں۔ اس مہینے یہ انداز رشتوں میں الجھن لا سکتا ہے۔ اگر دل میں محبت ہے تو صاف کہیں، اگر کوئی بات پسند نہیں تو عزت سے کہیں۔ خاموشی ہر بار حکمت نہیں ہوتی، کبھی خاموشی فاصلے بنا دیتی ہے۔ اگر آپ اکیلے ہیں تو 21 مئی کے بعد کوئی نیا رابطہ، کوئی دلچسپ گفتگو یا کوئی ایسا شخص سامنے آ سکتا ہے جس کی باتیں آپ کو سوچنے پر مجبور کر دیں، مگر جلدی فیصلہ نہ کریں۔ دیکھیں کہ سامنے والے کے الفاظ اور عمل ایک جیسے ہیں یا نہیں۔ اچھی گفتگو مکمل محبت نہیں ہوتی۔ 19 مئی کے آس پاس وینس کینسر میں آئے گا اور یہ آپ کی روزمرہ زندگی، صحت اور معمول میں نرمی لائے گا۔ ایکویریس، آپ کو اس مہینے کوئی سخت نظام نہیں چاہیے، آپ کو نرم نظم چاہیے۔ وقت پر سونا، پانی پینا، ایک وقت کا کھانا سکون سے کھانا، کمرے کو صاف رکھنا اور دن کا آغاز کنفیوژن کی بجائے ایک گہری سانس سے کرنا۔ یہ چھوٹی چھوٹی عادتیں مئی میں آپ کے لیے بہت بڑا فرق ڈالیں گی۔ یاد رہے، یہ طبی مشورہ نہیں، یہ عمومی رہنمائی ہے۔ اگر جسم تھکا ہوا ہو یا ذہن بھاری ہو تو کسی ڈاکٹر سے ملیں۔ طلباء کے لیے مئی کا پہلا حصہ تھوڑا بکھرا ہوا ہو سکتا ہے۔ گھر کی باتیں، خاندان کی سوچیں پڑھائی پر اثر ڈال سکتی ہیں، مگر 17 مئی کے بعد مرکری جمنائی میں آئے گا اور ذہن کی رفتار بہتر ہو جائے گی، بات سمجھنے میں آسانی ہوگی، لکھنا، بولنا، یاد کرنا سب آسان ہو جائے گا۔ طلباء کے لیے ایک مشورہ، لمبے منصوبے مت بنائیں، چھوٹے حصے بنائیں، روز تھوڑا پڑھیں، دہرائی لکھ کر کریں۔ اگر کوئی فارم یا داخلہ ہو تو ہر کاغذ 2 بار ضرور دیکھیں۔ 31 مئی کے آس پاس مکمل چاند سیجیٹیریس میں بنے گا۔ یہ ایکویریس کے لیے دوست، ہلکا، آن لائن تعلقات اور مستقبل کے بڑے منصوبوں کو روشن کرے گا۔ کسی دوست کا اثر رویہ سامنے آ سکتا ہے، کسی منصوبے پر آخری فیصلہ ہو سکتا ہے۔ اگر بیرون ملک تعلیم، کام یا سفر کا معاملہ ہے تو مئی کے آخر میں کوئی خبر یا اشارہ مل سکتا ہے، مگر وعدوں پر آنکھ بند کر کے یقین نہ کریں۔ کاغذات دیکھیں، شرائط پڑھیں، تاریخیں دیکھیں۔ ایکویریس، ہر حلقہ آپ کے مستقبل کے لیے اچھا نہیں ہوتا۔ کچھ لوگ آپ کو آگے بڑھاتے ہیں، کچھ لوگ آپ کی روشنی کم کرتے ہیں۔ مئی کا آخر آپ کو یہ فرق دکھائے گا، آنکھیں کھلی رکھیں۔ ایکویریس، مئی 2026 آپ کو 3 باتیں سکھائے گا۔ پہلی بات، باہر کی کامیابی اندر کے سکون کے بغیر ادھوری ہے۔ دوسری بات، گھر اور خاندان کی باتوں کو نظر انداز کرنے سے وہ ختم نہیں ہوتی بلکہ اور بڑی ہو جاتی ہیں۔ تیسری بات، آپ کا مستقبل تب مضبوط ہوگا جب آپ کی بنیاد مضبوط ہوگی۔ مئی کا سب سے اہم سوال یہ ہے، کیا آپ کمزور بنیاد پر مستقبل بناتے رہیں گے یا پہلے اپنی بنیاد کو مضبوط کریں گے؟
इक्वेरियस याद रखें, पहले सुकून फिर सिमत, पहले बुनियाद फिर बुलंद परवाज। अगर ये पेशगोई आपके दिल से जुड़ी है तो वीडियो को अभी लाइक करें, एस्ट्रो साइंस उर्दू को सब्सक्राइब करें ताकि हर नई पेशगोई सबसे पहले आप तक पहुंचे। और कमेंट्स में सिर्फ एक लफ्ज़ लिखें, घर, मोहब्बत, रोज़गार, पैसा या मुस्तकबिल। मैं देखूंगा कि एक्वेरियस के लिए सबसे ज़्यादा किस मौजू पर अगली रीडिंग बनानी है। आप देख रहे थे एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां हम अंदाज़ों पर नहीं बेहतर फैसलों पर बात करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना और अपने दोस्तों का ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।